ब्राज़ील ने एक वहां पर एक करारदाद पेश की जिसमें कहा था कि यार थोड़ा पॉज कर दें ताकि इमदाद पहुंच सके। 15 जो मेंबर्स हैं उनमें से 12 ने कहा कि जी बिल्कुल। लेबनान की मज़ाहमती तंजीम हिजबुल्लाह ने इसराइल के टैंकों और जासूसी के आलात पर हमले किए हैं, जिससे इसराइली फ़ौज को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। बेबसी तो देना मुस्लिम दुनिया में हो सकती है, आलमी दुनिया में हो सकती है। लोग बेबसी का इजहार कर रहे हैं, लाचारगी का इजहार कर रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं, दुख का इजहार कर रहे हैं कि आज जंग का 12वां दिन है और 3500 से ज़्यादा मुसलमानों को शहीद किया जा चुका है सेहूनी फ़ौज की जानिब से। और लेकिन ये जो बेहिसी पूरी दुनिया के हुक्मरान तबकात पे छाई हुई है, उसका क्या करना है? उसको कौन झंझोड़ेगा? 2 ने एब्सटेन किया, मैं अभी उनको बताता हूं क्यों, और एक ने कहा कि नहीं यार कैसी बातें कर रहे हैं, हम वीटो कर रहे हैं। गेस करें किसने? अमेरिका। जाहिर। अमेरिका के सदर जो बाइडन ने गजा के अस्पताल पर हमले की जिम्मेदारी फ़लस्तीनी ग्रुप पर यानी हमास पर डाल दी है, यानी उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। और नेतन्याहू के साथ खड़े होकर जो बाइडन ने इसराइल की मुकम्मल हिमायत का ऐलान कर दिया है। अमेरिकी सदर जो बाइडन इसराइल के दौरे पर पहुंचे, जहां उन्होंने गजा के अस्पताल पर हमले की जिम्मेदारी फ़लस्तीनी ग्रुप पर डाल दी है। और यहाँ पर पता चला है कि सदर जो बाइडन की तल अबीब आमद पर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने उनका इस्तकबाल किया और इस मौके पर जो बाइडन ने नेतन्याहू को गले भी लगाया। और दोनों की तस्वीर जो वायरल हो रही है, एक दूसरे से कंसर्न्स और ताज़ियत का भी इज़हार किया जा रहा है जो यहूदी मारे गए हैं। इजरायली वज़ीर-ए-आज़म से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने इसराइल को मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाते हुए कहा कि वाशिंगटन गजा में जंग के दौरान इसराइल को उसके दिफा के लिए सब कुछ फराहम करेगा। यानी सब कुछ से मुराद ये कि बहरी बेड़े 2 तो आ चुके हैं, तीसरा आने वाला है, F-35 तैयारे भी आ रहे हैं और हर तरह के जदीद वेपन्स आ रहे हैं, इवन के एटम बम तक जो स्मार्ट बम्स हैं, फास्फोरस बम है, वो भी अमेरिका जो है वो इसराइल को दे रहा है। और हम इसराइल को जो है वो अमेरिका की नाजायज़ औलाद कहते हैं। जो बाइडन ने कहा कि 7 अक्टूबर से शुरू होने वाली इस जंग में अब तक 31 अमरीकी शहरी भी मारे जा चुके हैं। और नाज़रीन, अमरीकी सदर ने नेतन्याहू से गुफ्तगू में गजा के अस्पताल पर हमले की जिम्मेदारी फ़लस्तीनी ग्रुप हमास पर ही डाल दी है और कहा कि गजा के अस्पताल पर हमला बज़ाहिर आपने नहीं, दूसरी टीम ने किया है। यानी उन्होंने क्लीन चिट दे दी है नेतन्याहू को, जो कि दहशतगर्द है, जो कि इंतहाई बेगैरत दरिंदा है, जिसने हिटलर की उस पर अमल करना शुरू कर दिया है। और हिटलर ने तो यहूदियों की नस्लकुशी की थी, लेकिन ये नेतन्याहू मुसलमानों की नस्लकुशी पर उतर आया है। इसने चंगेज़ खान और हलाकू खान को भी पीछे छोड़ दिया है और इसका अंग अंग मुसलमानों के खून में डूबा हुआ है। अमरीकी सदर तल अबीब में खड़े होकर उसी दहशतगर्द वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की हिमायत का ऐलान कर रहा है, जिस पर डूब मरना चाहिए अमेरिकन्स को, जो कि कहते हैं कि हम बड़े सिविलाइज्ड हैं, हम बड़े इंसानी हुकूक की हिफाजत करने वाले हैं, हमसे बड़ा चैम्पियन कोई नहीं है, हमसे बड़ा अखलाकियात वाला कोई मुल्क नहीं है। लेकिन ये दोनों दरिंदे हैं, यानी इसको नापाक इत्तेहाद सलासा, हम भारत को भी शामिल कर लें तो ये तीनों नापाक इत्तेहाद सलासा का हिस्सा हैं। नाज़रीन, इस मौके पर जब ये जो बाइडन के साथ मुलाकात हो रही थी तो इसराइल का दहशतगर्द वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ये कह रहा था कि दुनिया हमास को शिकस्त देने के लिए लाजमी तौर पर इकट्ठी हो जाए और हमारा साथ दे। उधर फ़लस्तीनी खबरसा एजेंसी का बताना है कि इसराइली फ़ौज ने मगरबी किनारे पर मजीद 65 फ़लस्तीनियों को हिरासत में ले लिया है, जिसके बाद 7 अक्टूबर से हिरासत में लिए जाने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 750 हो गई है, जिनमें गजा में काम करने वाले वर्करों की तादाद, बड़ी तादाद भी शामिल है। और फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक गजा में इसराइली हमलों के नतीजे में अब तक जो शहीद होने वाले मुसलमान हैं 3500 से ज़्यादा उनकी तादाद हो चुकी है। और प्यूटन ने यानी रूस के सदर हैं, उन्होंने गजा के अस्पताल पर बमबारी को इंतहाई ख़तरनाक और तबाहकुन करार दे दिया है और उन्होंने कहा है कि ये चीज़ें ज़ाहिर करती हैं कि हमास और इसराइल के दरमियान लड़ाई ख़त्म होनी चाहिए। उसको कौन हिलाएगा? उसको कौन मजबूर करेगा? उसको कौन रोकेगा? ये जो बेहिसी इस वक्त पूरी की पूरी दुनिया में हमें नज़र आ रही है, ताकतवर हुक्मरानी के कॉन्टेक्स्ट में, बड़ी ताकतों के कॉन्टेक्स्ट में, उसकी रिफ्लेक्शन है। अभी आपने कहा ना कि कुछ जंगों के असूल होते हैं। भाई देखिए ना, जब इस तरह की वॉर सेंट्रिक सोच होती है या वॉर हो रही हो तो फिर कुछ बुनियादी असूल भी तय किए जाते हैं ना। बच्चों को टारगेट नहीं किया जाएगा, औरतों को टारगेट नहीं किया जाएगा, मसाजिद को टारगेट नहीं किया जाएगा, इबादत गाहों को टारगेट नहीं किया जाएगा, स्कूलों को टारगेट नहीं किया जाएगा, अस्पतालों को टारगेट नहीं किया जाएगा। लेकिन अब क्या हो रहा है? कोई है रोकने वाला? कोई पूछने वाला है? जो बाइडन ने कह दिया कि जनाब ये तो हमला वहाँ से हुआ था, यहाँ से नहीं हुआ था। आपको कैसे खबर मिली जनाब कि यहाँ से हुआ था, वहाँ से नहीं हुआ था? आप वहाँ बैठे हुए थे। यानी एक नैरेटिव बयान करना है।
آپ نے اسرائیل کو بچانا ہے تو بچاتے رہے. جیسے شنیلا صاحبہ نے بھی ابھی بات کی کہ امریکہ پھر اچھا ہے، وہ کھل کے اسرائیل کا ساتھ تو دے رہا ہے. ہم اگر مسلم امہ کی بات کریں تو سوائے بیانات کے ہم اور کیا کر رہے ہیں؟ اسرائیل امریکہ اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے، اسرائیل امریکہ کا ساتھ دے رہا ہے. یہ جو مسلم دنیا کے حکمران ہیں یہ کس کا ساتھ دے رہے ہیں؟ یہی بات. یہ جو اس کے اوپر ماتم کرے نا، یہ جو پوری مسلم دنیا کے حکمرانوں نے بیٹھ کے اپنے آپ کو یرغمال بنایا ہوا ہے، بڑی طاقتوں کے سامنے، امریکہ کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں، بڑی طاقتوں کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں. ہمیں بیٹھا کے یہاں پہ نعرے لگاتے ہیں اسلام زندہ باد، وہاں جا کے ان کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہیں اور سودے کرتے ہیں باقاعدہ اپنی حکمرانی کے. ان کا کیا کرنا ہے آپ نے؟ اس میں سارے کی ساری عرب دنیا کے ممالک کو شامل کر لیں، جہاں جہاں مسلم دنیا بیٹھی ہوئی وہاں کر لیں. ہم نے کون سی اعلیٰ مثالیں قائم کی ہوئی ہیں؟ ہم نے کون سی خود مختاری اور شفافیت کے نظام قائم کیے ہوئے ہیں؟ ہم نے کب مسلم دنیا کے مظلوم لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں سوائے وہ جو واگا صاحب نے کہا کہ قراردادیں پیش کرنے کے علاوہ کیا کیا ہے؟ اب آپ دیکھیے نا جس قسم کی بربریت ہو رہی ہے. کل وہ مجھے بڑا افسوس ہوا، دکھ ہوا. یعنی ایک باپ یہ کہتا ہے کہ میں اپنی بیٹی کو اسپتال چھوڑ کے گیا اور ڈاکٹر نے کہا کہ اس کی زندگی کے بچنے کے کچھ چانسز ابھی موجود ہیں. جب میں واپس آیا تو نہ بچی تھی، نہ اسپتال تھا، نہ ڈاکٹر تھا، سب ملیا میٹ ہو گیا تھا. اب اس کے اوپر کوئی ہے کوئی پوری دنیا جواب دے گی؟ یہ بڑی طاقتیں پوچھیں گی اسرائیل سے، یہ بڑی طاقتیں پوچھیں گی کہ جناب یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں آپ اس قسم کی طاقت کا استعمال کر رہے ہیں؟ اور جس قسم کا وہاں اسلحہ استعمال ہو رہا ہے، کون ان کو لاجسٹک سپورٹ دے رہا ہے؟ سر وہ کون ان کو لاجسٹک سپورٹ دے رہا ہے؟ کون ان کو ٹیکنیکل سپورٹ دے رہا ہے؟ کون ان کو مورل سپورٹ دے رہا ہے؟ کون ان کو فائنینشیل سپورٹ دے رہا ہے؟ اس کو بھی تو ورک آؤٹ کیجئے نا. یہ جو پوری دنیا کا نام نہاد جمہوری نظام ہم نے بنا دیا ہے، یہ جو پوری دنیا کا ہم نے بنا دیا کہ نظام جناب انصاف کا بول بالا ہوگا، انسانی حقوق کی پاسداری ہوگی، یہ ڈرامے بازی بند کرے نا. آپ سب لوگ طاقتور کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں اور مظلوم کے اوپر آپ اور مزید ظلم ڈھاتے ہیں. اس کے علاوہ اور کیا ہے آپ کی ساری جمہوریت کے کھیل میں؟ اور اس لیے کہ آپ نے یہ تو کہا ہی نہیں کہ اسرائیل کو حق ہے اپنا دفاع کرنے کا، ایسے تو نہیں ہو سکتا. اچھا روس نے ابسٹین کیا ہے، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ روس نے ایک قرارداد پیش کی تھی فار اے سیز فائر. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ پاز شوز کیا ہوتا ہے؟ اگر سیز فائر کرنی ہے تو سیز فائر کرو، نہیں تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور پھر ظاہر دوسرے ابسٹین کیا یو کے نے. لیکن جو سب سے بڑی خبر ہے، اور میں بہت مایوس ہوا ہوں شاہزیب آپ سے کہ آپ نے سب سے بڑی خبر تو آپ نے ذکر نہیں کی. جی بتائیں. OIC. جی میں اس طرف آ رہا ہوں. میں نے کہا پہلے ہم یو این کی بات کر لیں. اچھا یو این کا جس طرح آپ نے کہا کہ OIC کور ہو گیا، اس طرف آ کیوں رہے ہیں آپ؟ کیونکہ ذکر ہو گیا نا، ہو گیا. یو این کی یہ دوسری کوشش تھی اس ہفتے. اس سے پہلے رشیا نے ڈرافٹ کیا تھا اور وہ بھی مسترد ہوا. OIC کی آپ نے بات کی تو جی امہ کیا کر رہی ہے؟ قرارداد منظور ہو گئی. سن تو لیں کہ ہمارے ہاں جو مسلم دنیا میں سب سے بڑا ڈویژن رہا ہے وہ ایران اور سعودی کا. اس معاملے پہ سعودی عرب بظاہر کچھ ایکٹیویٹی دکھا رہا ہے. انہوں نے پہلے کال بھی کی تھی ایران کے لیڈرز کو. آج ایران کے جو فارن منسٹر ہیں ان کی سعودی فارن منسٹر سے بھی ملاقات ہوئی ہے. جدہ پہنچے ہیں وہ جدہ پہنچے ہوئے ہیں اور وہ OIC کے لیے وہاں پہنچے ہوئے تھے. اور وہاں پہ اب یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ وہ روایتی سی ایک قرارداد ہے کہ جس میں وہ فوری سیز فائر کا مطالبہ کر رہے ہیں، وہ امداد کا مطالبہ کر رہے ہیں، وہ UN سیکیورٹی کاؤنسل سے مایوسی کا اظہار کر رہے ہیں کہ جی آپ لوگ بھی کچھ نہیں کر رہے اور فلسطینیوں کی حمایت کا اعادہ کر رہے ہیں. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ OIC کے ممبر ہیں 57 ممالک نا. اعلامیہ میں 57 ممالک کے اعلامیہ میں عالمی برادری سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ رکوائے. ویسے میں جو کرتا دھرتا ہے اچھا یہ عالمی برادری نہیں ہے، یہ نہیں ہے. ہاں خود کچھ نہیں کرنا ہے، دوسروں سے. مجھے ذہن میں ایک خیال آیا تھا پچھلے روز. فرض کریں کہ اس وقت عرب ممالک میں جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں، ہاں کیا وہ پریشر سسٹین کر سکتے تھے؟ یار I don't know. Anyway, کہنے کو تو امریکہ بھی ایک ڈیموکریسی ہے، اسرائیل بھی ڈیموکریسی ہے، انڈیا بھی. میں پبلک پریشر کی بات کے پوائنٹ آف ویو سے. اینی وے یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے.